हमारी आज की पॉडकास्ट है कि स्टीफन हॉकिंग, जिसका कुरान से दूर दूर तक वास्ता नहीं था, वो सिर्फ साइंस में यकीन रखता था, साइंस के अलावा कोई ताकत को मानता नहीं था। ऐसा क्या हुआ इसकी जिंदगी के आखिरी लम्हात में कि वो कुरान को इतना मानने लग गया? इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। हज़रत खलीफातुल मसीह अल राबे रहमाहुल्लाह अपनी किताब इल्हाम अक्ल इल्म और सच्चाई में इस मौजू पर फरमाते हैं कि अल-अंबिया 21 तर्जुमा, क्या उन्होंने देखा नहीं जिन्होंने कुफ्र किया कि आसमान और ज़मीन दोनों मजबूती से बंद थे, फिर हमने इनको फाड़ कर अलग कर दिया और हमने पानी से हर जिंदा चीज़ पैदा की, तो क्या वो ईमान नहीं लाएंगे? यहाँ मानी खेज बात यह है कि इस आयत में बिलखुसूस गैर मुस्लिमों को मुखातिब किया गया है। शायद इसमें हिकमत यह है कि मज़कूरा बाला राज से पर्दा गैर मुस्लिमों ने उठाना था। मकसद ये था कि इस तरह ये अमर कुरान करीम की सदाकत का एक जिंदा निशान बनकर उनके सामने आ जाए। शायद इसमें हिकमत यह है कि मज़कूरा बाला राज से पर्दा गैर मुस्लिमों ने उठाना था। ये नज़रिया कि कायनात मुसलसल फैल रही है, अब साइंसी हलकों में एक हकीकत के तौर पर तस्लीम किया जा चुका है। सबसे पहले ईडॉन हबल ने 1920 की दहाई में ये इंकिशाफ किया था, मगर इससे भी 1300 साल कबल कुरान करीम दर्ज झैल आयत में इसका जिक्र वाज़े तौर पर फरमा चुका था। अल-ज़ुर्रियत 51 तर्जमा, और हमने आसमान को एक ख़ास कुदरत से बनाया और यकीनन हम वसअत देने वाले हैं। अगर आप सब इस वीडियो को आखिर तक देखें तो आपको ऐसी कुछ बातों का इल्म होगा जो आप नहीं जानते होंगे। स्टीफन हॉकिंग वो नाम जो किसी तारुफ का मोहताज नहीं, ऐसा जीनियस जिसने कायनात के सबसे मुश्किल राज यानी ब्लैक होल को मालूम किया, जिसने कायनात के मुतालिक ऐसी ऐसी मालूमात फराहम की जिन मालूमात पर आज साइंस खड़ी है। लेकिन हॉकिंस की ज़िंदगी के आखिरी दिन इतने पुरस्रार क्यों थे? तमाम ज़िंदगी खुदा की ज़ात से इनकारी स्टीफन हॉकिंग ने अपनी आखिरी रिसर्च में खुदा के मुतालिक किया बड़ा राज मालूम किया था, जिसका हमेशा मानना था कि कायनात के तमाम राज़ों का जवाब सिर्फ साइंस दे सकती है और साइंस के अलावा कोई और ताकत नहीं। लेकिन अपनी आखिरी दिनों में हॉकिंस की तमाम रिसर्च इस नुक्ते पर आ गई थी जिस नुक्ते को वो हमेशा इग्नोर करता था, यानी कुरान, जिसमें इस कायनात के बनाने वाले की मुकम्मल डिटेल मौजूद है। लेकिन स्टीवन हॉकिंग कुरानी आयात को हमेशा टाल दिया करता। फिर आखिरी दिनों में कुछ ऐसा हुआ जिसने इसकी तमाम ज़िंदगी की रिसर्च को कुरान की एक आयत के सामने बेबस कर दिया। कुछ लोगों का ये भी दावा है कि उसने कुरान में बिग बैंग और कायनात के मुसलसल फैलाव के कुछ ऐसे राज ढूंढ लिए थे जिसने इसको हैरान कर दिया था। कुछ लोग कहते हैं कि इसने अपनी रिसर्च के आगाज़ में ही कुरान की कुछ आयात से ऐसे राज मालूम कर लिए थे जो अगर दुनिया पर ज़ाहिर हो जाते तो दुनिया का हर शख्स कुरान को अल्लाह का कलाम मानने लगता। लेकिन इससे पहले कि वो इस राज को ज़ाहिर करता, उसे हमेशा के लिए खामोश कर दिया गया। क्या स्टीवन हॉकिंग ने इस्लाम कबूल कर लिया था और उसने कुरान में ऐसे कौन से राज ढूंढ लिए थे, और उसकी मौत इतनी पुरस्रार क्यों थी जिसके बारे में आज तक कोई नहीं जान सका? हॉकिंग ने अपनी रिसर्च के शुरू से ही इस कायनात के आगाज़ यानी बिग बैंग के बारे में जानने की कोशिश की, लेकिन अपनी इस रिसर्च के दौरान उसे ऐसे सवालात का सामना करना पड़ा जिसका जवाब उसके पास नहीं था। इसी बात का जिक्र उसने अपने एक करीबी साथी को किया कि मैं चाहता हूं कि कोई ऐसा हो जो मुझे बिग बैंग के उन राज़ों के बारे में बता सके, क्योंकि कुछ ऐसे राज हैं जिनको मालूम करना मेरे लिए नामुमकिन है। इस पर उसके दोस्त ने इसको मशवरा दिया कि क्यों ना अब तारीख़ी किताबों को स्टडी करें, शायद आपको इसमें जवाब मिल सके। लेकिन तब हॉकिंस ने इसे बताया कि जो जवाब मुझे जदीद साइंस नहीं दे सकी, वो किसी तारीख़ी किताब में मिलना कैसे मुमकिन है? तब उसके दोस्त ने जवाब दिया कि ये कोई आम किताब नहीं, बल्कि इसके बारे में मशहूर है कि इसमें कायनात के गहरे और अनगिनत राज़ों का इल्म है। तब हॉकिंस ने सोचना शुरू कर दिया कि ऐसी कौन सी किताब हो सकती है जिसमें इतनी डिटेल्स मौजूद हों। फिर जब वो किताब इसको पेश की गई तो वो हैरान रह गया।
کیونکہ وہ کتاب قرآن مجید تھی، ہاکنس کا دماغ اب بھی اس بات کو ماننے سے انکاری تھا کہ ایسا ٹیکسٹ جو 1400 سال پہلے لکھا گیا، جب سائنس کا نام و نشان نہیں تھا، اس کتاب میں مجھے اس کائنات کے سب سے گہرے رازوں کا جواب کیسے مل سکتا ہے؟ لیکن پھر بھی نہ چاہتے ہوئے ہاکنس نے قرآن کا ترجمہ پڑھنا شروع کیا۔ کہتے ہیں کہ جیسے جیسے وہ قرآن کے ترجمے کو پڑھتا گیا تو خدا کے بارے میں اس کا عقیدہ بدلنے لگا، اور وہ قرآن میں موجود کائنات کے آغاز، کائنات کے پھیلاؤ اور کائنات میں ہر چیز کے بیلنس کے بارے میں آیات نے اسے حیران کر دیا تھا۔ کئی گھنٹوں کی تحقیق کے بعد بھی میں اس واقعے کی تصدیق نہیں کر سکا، لیکن اسٹیون ہاکنگ کے کچھ ایسے جوابات ضرور ملے جن کو پڑھ کر یہ معلوم ہوا کہ ہاکنس کی بہت ساری ریسرچ قرآن کی کئی آیات پر مبنی تھی۔ جیسے کہ امریکی ٹی وی کے ایک پروگرام ٹن ٹاک میں اسٹیون ہاکنس سے کچھ سوالات پوچھے گئے کہ یہ کائنات کیسے بنی، انسان کہاں سے آئے، کیا اس کائنات میں ہم اکیلے ہیں، اور کائنات کا مستقبل کیا ہے؟ تب ہاکنس نے جواب دیے کہ کوئی یہ ثابت نہیں کر سکتا کہ کوئی خدا نہیں، یعنی خدا کی ذات سے انکاری شخص نے یہ کہہ دیا کہ کوئی ایسی طاقت ضرور ہے جو اس تمام کائنات کو چلا رہی ہے۔ پھر کہا کہ 1920 تک سائنس یہ مانتی تھی کہ یہ کائنات چینج نہیں ہوتی اور اس کائنات سے بڑی اور پرانی کوئی چیز نہیں، لیکن اب میں یہ کہتا ہوں کہ ایسا نہیں، کیونکہ یہ کائنات پھیل رہی ہے۔ یہی بات قرآن میں اس طرح بیان ہوئی، اور آسمانی کائنات کو ہم نے بڑی قوت کے ذریعے سے بنایا، اور یقیناً ہم اس کائنات کو وسعت اور پھیلاؤ دیتے جا رہے ہیں۔ اور پھر ہاکنس نے کہا کہ بہت ساری گلیکسیز ہم سے دور جا رہی ہے، جو گلیکسی ماضی میں ایک دوسرے کے قریب تھی، اور ماضی کی بات کریں تو ہمیں معلوم ہوا ہے کہ تقریباً 15 ارب سال پہلے تمام گلیکسی ایک دوسرے کے اوپر تھی، جو وقت کے ساتھ ساتھ الگ ہو کر ایک دوسرے سے دور ہو گئے، اور یہ سب ثابت کرتا ہے کہ اس کائنات سے بھی پرانی اور بڑی کوئی طاقت موجود ہے جس نے ان تمام گلیکسیز کو جدا جدا کر دیا۔ اس بات کو قرآن یوں بیان فرماتا ہے کہ کیا منکروں نے نہیں دیکھا کہ آسمان اور زمین جڑے ہوئے تھے، اور پھر ہم نے انہیں جدا جدا کر دیا، اور ہم نے ہر جاندار چیز کو پانی سے بنایا۔ کیا پھر بھی یقین نہیں کرتے؟ اسٹیفن ہاکنگ سے ایک اور سوال پوچھا گیا کہ کیا اس کائنات میں ہم اکیلی مخلوق ہیں؟ جواب میں ہاکنس نے کہا کہ اتنی بڑی کائنات میں ایک چھوٹے سے پلینٹ میں انسانوں کا بسنا سمجھ سے باہر ہے، جو اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ ہمارے علاوہ بھی کسی اور ڈائمینشن یا کسی اور پلینٹ پر کوئی اور مخلوق ہو سکتی ہے۔ قرآن میں اس بات کا ذکر اس طرح آیا، اور اس کی نشانیوں میں سے ایک یہ بھی ہے کہ آسمانوں اور زمین کو بنایا، اور اس پر ہر قسم کے چلنے والے جانور پھیلائے، اور وہ جب چاہے گا ان کے جمع کرنے پر قادر ہے۔ اسٹیفن ہاکنگ نے اپنے آخری وقتوں میں کائنات اور بگ بینگ کے متعلق جو معلومات فراہم کی، وہ تمام معلومات قرآن میں موجود آیات سے لنک ہے، جو اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ ہاکنس نے قرآن کا ترجمہ ضرور پڑھا ہوگا، ورنہ وہی باتیں جو صرف قرآن میں ہے اسٹیفن ہاکنگ کی ریسرچ میں کیسے؟ شاید ہاکنس کو معلوم ہو چکا تھا کہ جن سوالوں کے جواب جاننے کے لیے اس نے تمام زندگی صرف کی، ان کا جواب قرآن میں 1400 سال پہلے سے موجود تھا۔ یہ بھی دعویٰ کیا جاتا ہے کہ اسٹیفن ہاکنگ نے ایک پرائیویٹ میٹنگ میں یہ ذکر کیا تھا کہ جن سوالوں کے جواب اس کے لیے ڈھونڈنا ناممکن تھے، وہ جواب اس کو قرآن میں مل گئے، اور اب اس کی ریسرچ مکمل ہو چکی ہے، لیکن اس کی اس بات کو کبھی بھی باہر نہیں لایا گیا، اور اسے ہمیشہ ایک مہلک کے طور پر دنیا کے سامنے پیش کیا گیا، جو کسی خدا پر نہیں بلکہ سائنس پر یقین رکھنے والا انسان تھا۔ ہاکنس کے قریبی ساتھیوں کا کہنا تھا کہ اپنے آخری دنوں میں وہ گھنٹوں تک قرآن کو پڑھتا اور کہتا کہ جب تک میں زندہ ہوں یہ پڑھتا رہوں گا، کیونکہ مجھے ایسا لگتا ہے جیسے کہ میری پوری زندگی اس کتاب پر ڈپینڈ کرتی ہو۔ تو کیا وہ آخری وقتوں میں اسلام قبول کر چکا تھا؟ یہ کوئی نہیں جان سکا، لیکن اس بات میں کوئی شک نہیں کہ اس کی فائنل ریسرچ اور قرآن کے درمیان ایک زبردست لنک موجود تھا۔ یوٹیوب چینل میسج آف اسلام
جو چینل پر نئے ہیں وہ چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو شیئر ضرور کر دیں۔